बसमिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, रियल स्टोरीज़ में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों, आज हम आपको इस रियल स्टोरी में खिलाफत उस्मानिया के बारे में बताएंगे। खिलाफत उस्मानिया के बहादुर जनरल फ़खरुद्दीन पाशा का नाम शायद आप पहली दफ़ा सुन रहे हैं, लेकिन ये खिलाफत उस्मानिया का वो बहादुर जनरल था जो अकेला तनहा अरब बागियों और बरतानिया और उसके इत्तेहादी अफवाज से 72 दिन तक लड़ता रहा। बाद में बरतानिया ने उनकी बहादुरी और दिलेरी से मुतासिर होकर उनको सहराई चीता या टाइगर का खिताब दिया। तारीख़ उन्हें मदीना के मुहाफ़िज़ के नाम से भी याद करती है। खिलाफत उस्मानिया का एक बहादुर जनरल था, लेकिन जिस चीज़ ने उनकी शख्सियत उजागर की थी वो था हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ताल्लुक़ और इश्क की पहली जंग अज़ीम के दौरान बरतानिया तकरीबन हर जगह सल्तनत उस्मानिया के हाथों शिकस्त खाता जा रहा था। तो उसने एक चाल सोची। उसने शरीफ मक्का हुसैन बिन अली, जो कि हिजाज़ का गवर्नर था, अपने साथ इस लालच पे मिलाया कि जंग के इख्तिताम पर उसे मुसलमानों का खलीफा बनाया जाएगा। शरीफ मक्का ने खिलाफत उस्मानिया के ख़िलाफ़ बगावत कर दी और मक्का और जद्दा पर कब्ज़ा कर लिया। उसके बाद वो मदीना की तरफ बढ़ा। उसके साथ अंग्रेज़ और फ्रांसीसी फ़ौजें भी थीं और लॉरेंस ऑफ अरेबिया नामी बदनाम ज़माना जासूस भी था। उन्होंने 1916 को मदीना का मुहासरा कर लिया। ये मुहासरा 1919 तक जारी रहा, क्योंकि उनको यहाँ उस्मानी मुजाहिदों की तरफ से सख्त मज़ाहमत का सामना करना पड़ रहा था। उस वक्त मदीना शहर का दिफा एक उस्मानी सुपर सालार फ़खरी पाशा या उमरदीन पाशा की ज़ेर निगरानी था। यह शख्स इंतहाई दिलेर और साहब ईमान था। मदीना मुनव्वरा के बासी उसकी बहादुरी और हुस्न इंतज़ाम पर उसे बहुत पसंद करते थे। अरबों की गद्दारी की वजह से उस्मानिया को शदीद धचका लगा और बरतानिया और उसके इत्तेहादी बड़ी तेज़ी से उस्मानिया के इलाकों को अपने कब्ज़े में लेते जा रहे थे। उस्मानिया के इत्तेहादी बल्गार ये के हथियार डालने पर जर्मनी ने भी हथियार डाले और उसी वजह से बाला आकर सल्तनत उस्मानिया को भी बरतानिया और इत्तेहादियों के सामने हथियार डालने पड़े। उस वक्त शरीफ मक्का, उनके बेटे अली फैसल और अब्दुल्लाह उस ख्याल में थे कि अब फ़खरुद्दीन भी हथियार डाल देगा और मदीना उनके हाथ आ जाएगा, लेकिन फ़खरुद्दीन ने हथियार नहीं डाले और बराबर लड़ता रहा। मदीना शहर को सामान रसद पहुंचाने वाले ट्रेन को अंग्रेज़ नाकारा कर चुके थे और इसी तरह फ़खरुद्दीन को बाहर से कोई इमदाद नहीं पहुंच रही थी। मुहासरे के दौरान मदीना पर 130 बार हमला किया गया और 30 अप्रैल 1918 को मदीना की मुक़द्दस सरज़मीन पर 300 बम बरसाए गए। खाने पीने की चीज़ें ख़त्म हो चुकी थी और फ़खरुद्दीन और उसकी फ़ौज घास फूस खाते रहे, लेकिन हथियार नहीं डाल रहे थे, इसलिए कि उनको ख्वाब में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया था कि हथियार नहीं डालना। एक तुर्क मनसब लिखता है कि एक मरतबा 1918 में जुम्मे के दिन फ़खरुद्दीन पाशा मस्जिद नबवी में नमाज के दौरान खुतबा देने मंबर की सीढ़ियों पर चढ़ने लगे तो आधे ही रास्ते में रुक गए और अपना चेहरा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े मुबारक की तरफ करते हुए कहने लगे, ए अल्लाह के रसूल, मैं आपको कभी नहीं छोड़ूंगा। उसके बाद उसने नमाजियों और मुजाहिदीन से वलवला अंगेज़ खिताब किया, मुसलमानों, तुम हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेकर जहाद की अपील करता हूँ, जो इस वक्त मेरी गवाह भी हैं। मैं तुम्हें यह हुक्म देता हूँ कि दुश्मन की ताकत की परवाह ना करते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहर की आखिरी गोली तक का दिफा करो और अल्लाह हमारा हामी व नासिर होगा और हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत हमारे साथ है। तुर्क अफवाज के बहादुर अफसरों, ए छोटे मोहम्मदियों, आगे बढ़ो और मेरे साथ मिलकर अल्लाह और उसके रसूल के सामने वादा करो कि हम अपने ईमान की हिफाजत अपनी ज़िंदगियां लुटा कर करेंगे। उसके बाद फ़खरुद्दीन पाशा ने कहा
کہ اسے خواب میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا تھا کہ وہ ابھی ہتھیار نہ ڈالے۔ اگست 1918 میں جب اسے شریف مکہ کی طرف سے پیغام آیا کہ ہتھیار ڈال دو تو اس نے الفاظ میں جواب دیا۔ فخری پاشا کی طرف سے جو عثمانی افواج کا سپہ سالار اور سب سے مقدس شہر مدینہ کا محافظ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ادنی غلام ہے، اس اللہ کے نام سے جو ہر جگہ موجود ہے، کیا میں اس کے سامنے ہتھیار ڈالوں جس نے اسلام کی طاقت کو توڑ کر مسلمانوں کے درمیان خون ریزی کی اور امیر المومنین کی خلافت پر خطرے کا سوال یا نشان ڈالا اور خود کو انگریز کے ماتحت کیا۔ جمعرات کی رات میں نے خواب میں دیکھا کہ میں تھکا ہوا پیدل چل رہا تھا، اس خیال میں کہ کس طرح مدینہ کا دفاع کیا جائے۔ اچانک میں نے ایک جگہ پر خود کو نامعلوم افراد کے درمیان پایا جو کہ کام کر رہے تھے۔ پھر ان میں سے ایک بزرگ شخصیت کو دیکھا، وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تھے۔ ان پر اللہ کی رحمت ہو، انہوں نے اپنا بایاں ہاتھ میری پشت پر رکھا اور مجھ سے تحفظ کا احساس دلانے والے انداز میں کہا، میرے ساتھ چلو۔ میں ان کے ساتھ 3-4 قدموں تک چلا اور پھر بیدار ہو گیا۔ میں فوراً مسجد نبی گیا اور ان کے روضے کے قریب اپنے رب کے حضور سجدے میں گر پڑا اور اللہ کا شکر ادا کیا۔ اب میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پناہ میں ہوں جو میرے سپہ سالار اعلیٰ ہیں۔ میں مدینہ کی عمارتوں، سڑکوں اور اس کی حدود کی دفاع میں دل و جان سے مصروف ہوں۔ اب مجھے ان بیکار پیشکشوں سے تنگ نہ کرو۔ 30 اکتوبر 1918 کو سلطنت عثمانیہ نے ہتھیار ڈال دیے اور وزیر جنگ نے فخری پاشا کو پیغام بھیجا کہ ہم نے معاہدہ کر کے ہتھیار ڈال دیے ہیں، اب تم بھی ہتھیار ڈال دو۔ لیکن فخری پاشا نہ مانے اور اپنی تلوار حوالہ کرنے سے انکار کیا۔ اس پر عثمانیہ نے انہیں عہدے سے برطرف کر دیا، لیکن اس کے باوجود بھی وہ ڈٹے رہے اور اسی طرح لڑتے رہے اور اسی طرح جنگ ختم ہونے کے بعد یہ صحرائی چیتا عاشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم 72 دن تک اکیلے عرب باغیوں اور برطانیہ اور اس کے اتحادیوں سے لڑتے رہے اور اپنے چھوٹے سے دستے سے مدینہ کی حفاظت کرتے رہے۔ آخرکار ان کے اپنے ساتھیوں میں سے کچھ نے غداری کی اور ان کو پکڑ کر دشمنوں کے حوالے کر دیا۔ یوں 2 فروری 1919 کو شریف مکہ کے بیٹے علی اور عبداللہ شہر مدینہ میں داخل ہوئے اور 12 دن تک شہر نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں لوٹ مار کرتے رہے۔ 4850 گھروں کو جن کو فخر الدین نے تالے لگوائے تھے انہیں توڑ کر لوٹ لی گئی۔ فخر الدین نے 2 سال مالٹا میں قید میں گزارے اور 1921 کو رہائی ملنے کے بعد دوبارہ ترکی افواج میں شامل ہوئے اور یونان اور فرانسیوں کے خلاف جنگ لڑیں۔ اس کے بعد وہ افغانستان میں ترکی کے سفیر رہے۔ 22 نومبر 1948 کو ان جادل کا دورہ پڑا اور وہ اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ ان کی خواہش کے مطابق ان کو استنبول میں دفن کیا گیا۔ اللہ آپ کی قبر کو نور سے بھر دے۔ افسوس اس بات کی ہے کہ ہماری نسل سرے سے اس کے نام سے واقف نہیں۔ ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت ہمیں سوشل میڈیا اور فضول فلموں ڈراموں میں مشغول کیا گیا ہے تاکہ ہم اپنے آباء و اجداد کے ان کے ایمان افروز کارناموں سے بالکل بے خبر رہیں اور ہماری اندر وہی عقابی روح پیدا نہ ہو۔ اس جرنل کی داستان پڑھنے کے بعد شاید ہر کوئی خواہش کرے گا کہ کاش اس کی جگہ وہ خود ہوتا اور اسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے اسی طرح حکم مل پاتا۔ اب وقت آ گیا ہے کہ ہم دوبارہ اپنے ان اسلاف کو زندہ کریں جو اللہ اور رسول اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر مر مٹیں اور اپنے بچوں کو اس قسم کے واقعات سے ان کی تربیت کریں تاکہ دشمنان اسلام کو ایک بار پھر فخر الدین پاشا کا سامنا کرنا پڑے۔ اللہ ہم سب کا حامی اور ناصر۔